हुम्स के गवर्नर उमैर बिन साद रजी अल्लाह अन्हु को दारुल खिलाफत मदीना से अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु का फरमान पहुंचा, मदीना तशरीफ लाइए और अपनी रिपोर्ट पेश कीजिए। उमैर बिन साद रजी अल्लाह अन्हु फौरन उठ खड़े हुए। उमैर रजी अल्लाह अन्हु उन लोगों में से थे जिन्होंने शाम की फतूहात में नुमाया हिस्सा लिया था। वो बड़े ही जरी और शुजा सिपाही थे। हजरत उमर ने एक बरस कबल उन्हें हुम्स का गवर्नर मुकर्रर किया था। उनका दस्तूर था कि वे अपने गवर्नरों की कारकर्दगी और तर्ज अमल का जायजा लेते रहते थे। चुनाचे देखना चाहते थे कि उमैर रजी अल्लाह अन्हु उनके एतमाद पर पूरे उतरे हैं या नहीं। कई दिन बाद एक शख्स मस्जिद नबवी में दाखिल हुआ। वो नंगे पांव था, जिस्म गुबार से हटा हुआ, एक मोटा सा सोटा हाथ में था। चंद बर्तन एक रस्सी से बंधे कंधे पर लटक रहे थे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु उसे देखकर उठ खड़े हुए, आगे बढ़े और गर्मजोशी से खैर मकदम किया। उमैर आ गए, आप पर सलामती हो, कहिए क्या हाल है? हजरत उमर ने दरियाफ्त किया। अल्लाह का शुक्र है। उमैर ने अमीरुल मोमिनीन से मुसाफा करते हुए कहा, क्या मेरा खत मिल गया था या अपने आप ही चले आए? अमीरुल मोमिनीन ने दरियाफ्त किया, आपका खत मिला था। पढ़ते ही अपना सारा मालो असबाब लेकर चल खड़ा हुआ। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हैरत भरी नजरों से उनकी तरफ देखा। उमैर रजी अल्लाह अन्हु के पास कुछ भी न था और वो कह रहे थे कि अपना सारा मालो असबाब लेकर आया हूं। कहाँ है वो मालो असबाब? उन्होंने पूछा। उनकी आवाज में हैरत करवटें ले रही थी। क्यों, क्या बात है? उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, ये मेरा सोटा है। उन्होंने अपना सोटा जमीन पर मारते हुए कहा, सफर के दौरान में जरूरत पड़ती है तो मैं इससे अपने तहफ़्फ़ुज़ का काम भी लेता हूँ और थक जाता हूँ तो इसके साथ टेक लगा लेता हूँ। उमैर रजी अल्लाह अन्हु सांस लेने के लिए थोड़ी देर रुके और फिर कंधे पर लटकते हुए बर्तनों की तरफ इशारा करके कहा, ये मेरा तोशादान है, ये पानी पीने का कटोरा है, ये नागुज़ीर चीज़ें हैं, इनमें से कोई भी फालतू नहीं है। उमैर एक लंबा सांस लेकर खामोश हो गए। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु खुद बड़ी सादा और ऐशो तकल्लुफ से पाक जाहिदाना जिंदगी बसर करते थे, लेकिन उमैर तो उनसे भी बाजी ले गए थे। एक शख्स हुम्स ऐसे जरखेज और खुशहाल सूबे का साल भर गवर्नर रहे और ये सादगी और ये जुहद। हजरत उमर को कुछ यूं महसूस हुआ जैसे वो उमैर के मुकाबले में बड़ी पुरतकल्लुफ जिंदगी बसर कर रहे हैं। उनका जी भर आया और रो पड़े। फिर दुआ के लिए हाथ उठाया और फरमाया, ऐ अल्लाह, इससे पहले कि मेरे अंदर तब्दीली पैदा हो, मुझे अपने इन रफीकों के साथ मिला दे जो इस हुजरे में अबदी नींद सो रहे हैं। ऐ अल्लाह, मुझे उनके सामने रुसवा न करना। फिर उमैर की तरफ मुतवज्जो हुए। माफ करना भाई, मेरे जज्बात काबू में न रहे थे। अच्छा, अपनी कारकर्दगी बयान कीजिए। मैंने मुसलमानों से ज़कात और गैर मुस्लिमों से जजिया लिया और वो उन लोगों ने बेचून व चरा बड़ी फरमा बरदारी से दिया। फिर मैंने उसे ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दिया। अमीरुल मोमिनीन, अगर एक दिरहम भी बाकी बचता तो बखुदा मैं इसे आपकी खिदमत में ले आता। उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, अच्छा, अब आप वापस तशरीफ ले जाइए। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कारकर्दगी की रिपोर्ट सुनकर कहा, मैं चंद रोज अपने घर वालों के पास रहना चाहता हूँ। उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा और हजरत उमर ने इजाजत दे दी। उमैर अपने घर चले गए। हजरत उमर ने एक शख्स को एक थैली रुपयों की दी और कहा, हबीब, उमैर के यहाँ मेहमान बनकर जाओ, 3 दिन तक वहां रहो। अगर देखो कि उनका गुजारा मुश्किल हो रहा है तो थैली उन्हें दे दो। हबीब उमैर के यहाँ पहुंचे, 3 दिन तक उनके घर में रहे, उनके साथ खाना खाते। खाना बिल्कुल सादा था, जौ की सूखी रोटियां, ऊपर जैतून का थोड़ा सा तेल। हबीब ने थैली उमैर रजी अल्लाह अन्हु को दे दी और कहा, अमीरुल मोमिनीन ने मुझे आपका हाल देखने के लिए भेजा था। उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने थैली ले ली
اسے کھولا، مٹھی بھر سکے نکالے اور اپنے ایک غریب پڑوسی کو بھجوا دیے۔ عمیر رضی اللہ عنہ اسی طرح اپنے غریب محلے داروں کو رقم بھجواتے رہے، یہاں تک کہ تھیلی ختم ہو گئی۔ حبیب نے سارا قصہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو آن کر سنایا۔ انہوں نے عمیر کو بلوایا۔ عمیر حاضر ہوئے تو انہیں کپڑوں کے 2 جوڑے اور 1 اونٹ کے بار برابر گیہوں دیا۔ عمیر نے گیہوں لینے سے انکار کر دیا۔ میرے ہاں سال بھر کے لیے غلہ موجود ہے، مجھے گیہوں کی حاجت نہیں ہے، عمیر رضی اللہ عنہ نے کہا۔ چند روز بعد ہمس کا گورنر اپنے صوبے کی طرف روانہ ہو رہا تھا، اس شان سے کہ پاؤں میں جوتے نہ تھے، ہاتھ میں ایک موٹا سوٹا اور کندھے پر ایک رسی سے بندھے ہوئے 3 برتن لٹک رہے تھے۔ تونس کی بندرگاہ سوس میں لوگوں کا ہجوم تھا۔ یہ لوگ قاضی ابو عمر محمد کو رخصت کرنے آئے تھے۔ قاضی ابو عمر شمالی افریقہ کے چیف جسٹس تھے اور سسلی جا رہے تھے۔ سسلی کی حکومت نے شمالی افریقہ کی حکومت سے ان کی خدمات مستعار لی تھیں۔ یہ 289 ہجری کا ذکر ہے، جب شمالی افریقہ پر بنو اغلب حکمران تھے اور سسلی پر اسلامی پرچم لہرا رہا تھا۔ قاضی ابو عمر نے جہاز پر سوار ہونے سے پہلے مجمع سے خطاب کیا۔ سوس کے لوگوں، دیکھو یہ میرا کمبل ہے، یہ میری قمیص ہے، اور اس بڑے سے تھیلے میں میری کتابیں ہیں، اور دیکھو یہ میری حبشن لونڈی ہے، اس کے پاس ایک چغا اور کمبل ہے، اور میں ان چیزوں کے ساتھ سسلی جا رہا ہوں۔ اب دیکھیے واپسی پر کیا کچھ ساتھ لاتا ہوں۔ اچھا، خدا حافظ۔ سسلی میں قاضی ابو عمر محمد کا بڑی گرم جوشی سے استقبال کیا گیا۔ انہیں رہنے کے لیے ایک شاندار قصر ملا۔ قاضی نے محل پر نگاہ حقارت ڈالی اور کہا، اتنا بڑا محل میں کیا کروں گا، یہ تو بڑے لوگوں کے رہنے کا ہے، میں تو اللہ تعالیٰ کا ایک حقیر اور عاجز بندہ ہوں۔ یہ کہہ کر ایک چھوٹا سا مکان اپنے لیے پسند کیا اور حبشن سمیت اس میں فروکش ہو گئے۔ جلد ہی ملک بھر میں قاضی ابو عمر کے زہد و تقوی، علم و فضل، فراست و بصیرت اور بے لاگ عدل و انصاف کا چرچا ہو گیا۔ قاضی ایک حبہ تنخواہ بھی نہ لیتے، وہ خود اور ان کی لونڈی سود کاٹ کاٹ کر گزر بسر کرتے۔ ایک روز وہ عدالت سے غیر حاضر رہے، لوگ انہیں دیکھنے ان کے گھر پہنچے اور ششدر رہ گئے۔ قاضی صاحب چھوٹے سے حجرے میں کھری چٹائی پر دراز تھے، بھدا سا تکیا سر کے نیچے رکھا تھا۔ لوگوں کو دیکھ کر اٹھ بیٹھے اور کہا، دوستو، میں نے مقدور بھر آپ کی خدمت کی، اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں، اتنا بوڑھا کہ بارے گراں اٹھانے کے قابل نہیں رہا۔ میں نے امیر سے کہا ہے مجھے سبکدوش کر دیجئے، میں زندگی کے آخری دن اپنے وطن میں گزارنا چاہتا ہوں۔ قاضی صاحب کی درخواست منظور کر لی گئی۔ سسلی کے لوگوں نے اشکبار آنکھوں سے انہیں رخصت کیا۔ سوس کی بندرگاہ پر زبردست ہجوم تھا اور قاضی ابو عمر ان سے کہہ رہے تھے، سوس کے لوگوں، میں آپ کے درمیان پھر آ گیا ہوں، دیکھو جو مال و دولت ساتھ لے کر گیا تھا وہی واپس لایا ہوں، آپ لوگ گواہ رہیں، میں نے اپنے منصب سے کوئی ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا۔